तो बुनियादी तौर पे जो डेवऑप्स मॉडल है या डेवऑप्स अप्रोच है वो दो चीज़ों का जो ना वो मजमूआ है, जिसमें एक तो डेवलपमेंट के जो डिफरेंट टास्क हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से रिलेटेड जो डिफरेंट किस्म की एक्टिविटीज़ हैं वो भी इंक्लूड की गई हैं, और आईटी ऑपरेशंस के जो डिफरेंट फेजेस हैं या डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं उनको भी कंबाइन किया गया है। अगर हम ओरिजिनली डेवलपमेंट के मॉडल में देखें तो कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो ऑपरेशंस के अंडर आ सकती हैं, लेकिन समटाइम्स वो डेवलपमेंट की जो टीम है वही उसको ऑपरेट कर रही होती है, या फिर ये होता है कि जो डेवलपमेंट की टीम होती है वो डिपेंडेंट होती है ऑपरेशंस की टीम से, या यूजर्स के फीडबैक उनसे फीडबैक मिले तो उसकी बेस के ऊपर वो जो अपनी ऑप्टिमाइजेशन वगैरह की एक्टिविटीज़ जो ना वो कर सकें। और लिहाजा अगर हम ये देखें तो बुनियादी तौर पे इन अपॉर्चुनिटीज़ को, इन ओवरलैपिंग को जो ना वो डेवऑप्स में जो ना वो कवर किया गया है, इनको अलाइन किया गया है और इनको आपस में इंटीग्रेट किया गया है। तो बुनियादी तौर पे डेवऑप्स अलोज जॉइंटली टू हैंडल द एंटायर एप्लीकेशन लाइफ साइकिल फ्रॉम डेवलपमेंट टू टेस्टिंग, डिप्लॉयमेंट एंड ऑपरेशंस। और इसका एक फ़ायदा तो डायरेक्टली ये है कि बुनियादी तौर पे जो डिस्कनेक्शंस था बिटवीन डेवलपमेंट और आईटी ऑपरेशंस के, या फिर क्वालिटी एश्योरेंस की टीम्स के दौरान या सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशंस के दौरान, उस डिस्कनेक्शन को जो ना वो ये एलिमिनेट करता है। अगर हम यहाँ पे देखें तो जो डिफरेंट किस्म के एक्टिविटीज़ हैं लाइक मेंटेनेंस और रिटायरमेंट, ये दोनों डेवलपमेंट और आईटी ऑपरेशंस दोनों एरियाज में जो ना वो एग्जिस्ट करती हैं। अब बुनियादी तौर पे मेंटेनेंस में से जो डेवलपर्स होते हैं वो बुनियादी तौर पे फीडबैक कलेक्ट करते हैं कि इश्यूज क्या हैं, बग्स क्या हैं, ये कौन सी चीज़ें जो ना इम्प्रूवमेंट जो ना रिक्वायर करती हैं। जबकि ऑपरेशंस जो है ना वो मेंटेन इस हवाले से कर रहे हैं कि वो कस्टमर्स जो है ना वो उस प्रोडक्ट को यूज़ करते रहें, उसमें कोई अगर नॉर्मल इश्यूज आते हैं तो उनको जो कि आमतौर पर फिक्सेबल होते हैं उनको एड्रेस किया जा सके, ताकि जो सर्विसेज हैं वो अप एंड रनिंग रहें। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो जो इस लिहाज से ये अपॉर्चुनिटी ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी कि जो ना वो इन टीम्स को जो ना वो इंटीग्रेट किया जा सकता है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के जो पुराने मॉडल्स थे, क्योंकि अभी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लाइफ साइकिल से ना वो काफ़ी डेवलप हो चुके हैं, और करंटली जो ना वो एजाइल मेथडोलॉजीज जो ना वो काफ़ी जो ना वो यूज़ इन प्रैक्टिस में यूज़ हैं। इस वजह से इसी की वजह से इट हैज़ बिकम पॉसिबल, ऑपरेशन का पार्ट है उसको डेवलपमेंट के लाइफ साइकिल के साथ इंटीग्रेट किया जा सकता है। तो ये जो दोनों का कम्बिनेशन है ये बुनियादी तौर पर डेवऑप्स कहलाता है। अब मेरे ख्याल से हमने डेवऑप्स क्यों चाहिए था, वो यानी कि वाई इसकी जो ना ज़रूरत क्या है, हम क्यों नहीं ऑपरेशंस और डेवलपमेंट को सेपरेटली जो ना वो मैनेज कर सकते, कि एक टीम जो ना वो सॉफ्टवेयर डेवलप करे या सर्विस डेवलप करे, या डिफरेंट कंपोनेंट्स किसी सर्विस के हैं उनको डेवलप करे, और दूसरी टीम जो ना वो इसको इंस्टॉल करे और जो ना उसको इंश्योर करे कि वो ऑपरेट होती रहे। लेकिन चूंकि डेवऑप्स की इंट्रोडक्शन के दौरान ही हमने बहुत सी कुछ बातें जो ना डिस्कस की थी कि बुनियादी तौर पे ये जो डिस्कनेक्शन है बिटवीन दी डेवलपर्स और ऑपरेशंस टीम्स के दौरान, ये बुनियादी तौर पे जो ओवरऑल इश्यूज का जो फिक्सेशन का जो टाइम है उसको इंक्रीज कर देता है। अब ये है कि मेंटेनेंस के दौरान इश्यूज जो ना वो आम जब कोई सर्विस जो ना या कोई एप्लीकेशन या उसका कंपोनेंट जो ना वो प्रैक्टिकली इन यूज होता है और यूजर्स उसको यूज करते हैं तो उसमें बहुत सारे इश्यूज आते हैं, जिसकी डायरेक्ट सपोर्ट तो आईटी ऑपरेशंस ने ही प्रोवाइड करनी होती है इन द फॉर्म ऑफ हेल्प डेस्क या फिर सपोर्ट डेस्क की सूरत में, या फिर दूसरे कुछ सेटअप्स हो सकते हैं। तो अगर ये दोनों चीज़ें इंडिपेंडेंट हों, आपस में डिस्कनेक्टेड हों, तो उन जो इश्यूज हैं या जो जो प्रॉब्लम्स हैं, फॉर एग्जांपल अगर कोई बग फाउंड हुआ है तो सूरत में जो ना इसकी कम्युनिकेशंस टू द डेवलपमेंट टीम, और फिर डेवलपमेंट की टीम जो ना उसको दोबारा से रिप्रोड्यूस करके देखती है, उसका एनालिसिस करती है, उसको एनालाइज करती है
کہ کیا کہاں پہ پرابلم ہے، کیا پرابلم ہے، اور اس کو پھر وہ فکس کرنے کی اس کا کوئی سولوشن پرووائڈ کرتے ہیں. لیکن اگر چونکہ یہ دونوں ٹیمز جو نا وہ انڈیپینڈنٹ ہوتی ہیں تو اس میں کوارڈینیشن کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، یا پھر یہ ہے کہ وہ کوارڈینیشن اگر ہے بھی تو وہ ٹائم کنزیومنگ ہو سکتی ہے. یا اس کے علاوہ جو ڈیولپرز اور آپریشنز ٹیمز کی جو انڈرسٹینڈنگز ہوتی ہیں وہ بھی تھوڑی سی ڈفرینٹ ٹائپ کی جو نا وہ ہوتی ہیں. ڈیولپرز کی مینٹیلٹی کچھ اور طرح کی ہوتی ہے، اور آپریٹرز کی یا نیٹ آپریشن ٹیمز کی جو نا وہ تھنکنگ جو نا وہ کسی اور طرح کی ہوتی ہے. تو ان دونوں ڈفرینسز کی وجہ سے ڈیلیز بھی آ سکتے ہیں، مس انڈرسٹینڈنگس بھی ہو سکتی ہیں، اور ایررز بھی ہو سکتے ہیں، اور اس وجہ سے سروسز جو نا وہ بیسیکلی افیکٹڈ رہتی ہیں، یا پھر یوزرز بیسیکلی اس میں جو نا وہ افیکٹ ہوتے ہیں. یا پھر یہ ہے کہ اس میں جو کاسٹ آف ریمیڈی ہے وہ انکریز ہو جاتی ہے. تو ہم نے اس حوالے سے دیکھا کہ کاسٹ کا ایک ایشو بھی ہے، ڈیلے کا ٹائم کا ایشو بھی ہے، انڈرسٹینڈنگ کا ایشو بھی ہے، اور آن رائٹ ٹائم جو نا وہ کمیونیکیشنز کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ جو کمپلیٹ آئسولیشن ہے اس کو جو نا وہ بنیادوں پہ اٹ واز دی ون آف دی ڈرائیور ٹو ڈیولپ اے یونیفائڈ ماڈل جو کہ ڈیو آپس ہے. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں کہ جو سافٹ ویئر ڈیزائن بیلڈز ہوتے ہیں اس میں ٹیسٹنگ جو نا وہ ضروری ہوتی ہے، اور ڈپلائمنٹ جو نا اس مقصد کے لیے یہ کہ وہ اس کو ڈپلوائے بھی کرنا پڑتا ہے. پھر یہ کہ اگر فیڈ بیک جو نا وہ یوزرز کی طرف سے، اینڈ یوزرز کی طرف سے آئے تو وہ زیادہ ریلائبل بھی ہوتی ہے. لیکن اگر ڈیولپمنٹ ٹیم جو نا وہ سیپریٹلی ٹیسٹنگ کو ارینج کر رہی ہے تو ایک وہ لینتھی ہو سکتی ہے، اس میں ٹائم کنزیومنگ ہوتی ہے، اور اس میں لاجسٹکس کے ایشوز بھی ہو سکتے ہیں، اور کمیونیکیشنز کے ایشوز بھی جو نا وہ ہو سکتے ہیں. لیکن اگر ہم یہی جو ٹیسٹنگ جو ہے وہ آپریشنز ٹیمز کے ساتھ جو نا وہ جوائنٹلی موڈ میں کریں تو اس سے نہ صرف کاسٹ ریڈیوس ہوتی ہے بلکہ ٹائم بھی ریڈیوس ہوتا ہے، اور جو آبجیکٹیوز ہوتے ہیں ٹیسٹنگ کے وہ بھی اچھے طریقے سے اچیو کیے جا سکتے ہیں. تو دس واز دی ون آف دی اندر ڈرائیور فار گیٹنگ اے یونیفائڈ ماڈل. پھر ہم نے یہ بھی بات کی کہ جو اگر ہم جب ہماری ٹیسٹنگ جو نا وہ ڈیولپمنٹ ٹیم کے ساتھ ہی ہے تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جو ڈیولپمنٹ کی ٹیم ہوتی ہے وہ زیادہ تر ٹائم جو نا وہ اپنا ڈیزائننگ، ٹیسٹنگ اور ڈپلائمنٹ کے اوپر ہی لگا دیتے ہیں، کیونکہ انٹیگریشن کے ایسے ایشوز ہوتے ہیں جس میں ڈیولپرز جو نا وہ پھنس جاتے ہیں اور ٹائم لیتے ہیں، بہت زیادہ اس کے اوپر ٹائم جو نا وہ ضائع ہو جاتا ہے. اس کے برعکس جو آپریشنز کی ٹیم ہوتی ہیں وہ اسپیشلائز ہوتی ہیں، انٹیگریشن کے ایشوز کو جو نا وہ اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ بھی کرتے ہیں، اور اس سے یہ ہے کہ ٹیسٹنگ اور جو انٹیگریشن یا پھر جو فیڈ بیک کلیکشن کا جو میکنزم ہے وہ کافی انکریز ہو جاتا ہے. تو اس چیز کو ایکسپیڈائٹ کرنے کے لیے بھی ایک یونیفائڈ ماڈل کی ضرورت تھی جس نے بیسیکلی انڈسٹری کو ڈرائیو کیا. اور ہم چونکہ جو اگر ہم دیکھیں تو سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ جو ایس ڈی ایل سی میں کافی ساری جنا امپروومنٹس آئی ہیں. ابھی جو لوگ جو ایجائل میتھڈولوجی کی بات کرتے ہیں اس میں بیسیکلی the basic driver was the expedition، یعنی کہ ہم کتنی کوئکلی جو ہے نا وہ اپلیکیشنز بلڈ کر سکتے ہیں یا پھر ان کو چینج کر سکتے ہیں یا ان کے فیچرز کو امینڈ کر سکتے ہیں. تو کیونکہ یہ جو ایکسپیڈیشن تھی وہ آلریڈی جو نا سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی ٹیمز کی طرف سے بھی ریکوائرڈ تھی، تو یہ جو نا جبکہ آپریشنز ٹیمز کے پاس کچھ کیپیبلٹیز ہیں جو کہ سرٹن فیزز کو جو نا وہ ایکسپیڈائٹ کر سکتے ہیں، اس کو امپروو کر سکتے ہیں. اس وجہ سے جو نا وہ یونیفائڈ ماڈل جو نا وہ زیادہ یوزفل نظر آتا ہے. اب پھر یہ کہ جو اگر جو نا ڈیولپمنٹ ٹیم سے نا وہ مینولی ڈپلائمنٹس کر رہی ہیں، انٹیگریشن یا سیپریٹ ٹیسٹ بیڈ جو نا وہ بنایا جا رہا ہے، تو اس میں ایک تو جو فیڈ بیک کا جو اسکوپ ہے وہ بھی ریڈیوس ہو جاتا ہے، ایکچوئل فیڈ بیک جو نا نہیں آتی، ایکچوئل انوائرمنٹ میں جو نا ٹیسٹنگ نہیں ہوتی. تو دس واز دی ون آف دی ریزن کہ ہمیں یونیفائڈ آپریشنس ماڈل کو جو نا وہ یوز کیا جائے. پھر فائنلی جو ہم ایک بات کرتے ہیں کہ جو ڈیولپمنٹ کی اور آئی ٹی آپریشنس کی ٹیمز ہوتی ہیں ان کی ٹائم لائنس جو نا وہ سیپریٹ ہوتی ہیں، اور ان میں سنکرونائزیشن اسٹیبلش کرنا وداؤٹ اینی سرٹن ماڈل یا فریم ورک وہ کافی ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. تو اس مس الائنمنٹ کی وجہ سے بھی جو نا آرگنائزیشنس میں اس چیز کو جو نا فیل کیا جاتا تھا کہ
کوئی جو نا وہ سروسز کی ڈیولپمنٹ کے لیے یا اوور آل سروسز کے آپریشنس کے لیے کوئی یونیفائڈ ماڈل ہونا چاہیے جس میں آپریشنس کو بھی انٹیگریٹ کیا جا سکے اور ڈیولپمنٹ کو بھی انٹیگریٹ کیا جا سکے. کیونکہ بنیادی طور پہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کا یا آپریشنس کا بیسیکلی پرپز یہ ہے کہ آرگنائزیشنس کے آبجیکٹیوز جو ٹاسک ہیں وہ پرفارم ہو جائیں, اچھے طریقے سے پرفارم ہو جائیں اور آرگنائزیشن کو بزنس یا ریونیوز کے پوائنٹ آف ویو سے جو نا وہ فائدہ ہو. تو اگر یہ کسی کمپلیکسٹیز کی وجہ سے یا ڈفرینٹ سیٹ آف اسکلس کی وجہ سے یا آئسولیشن کی وجہ سے اس کو افیکٹ ہوتا ہے تو لازمی طور پہ آرگنائزیشنس جو نا وہ یونیفائڈ ماڈل کی طرف جو نا وہ موو کرتی ہیں. اور اس میں ابھی اگر ہم کرنٹلی دیکھیں تو لارج نمبر آف جو بڑی بڑی آئی ٹی کی آرگنائزیشنز ہیں یا پھر انٹرپرائزز ہیں, ایون کہ ٹیلی کام سیکٹر میں بھی جو نا ٹیلی کام انڈسٹری میں بھی اس کو ڈیو آپس کو کافی جو نا وہ یوز کیا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے فیچرز کی انڈکشن جو نا وہ بڑی تیز ہو جاتی ہے, آپریشنز یا بگس وغیرہ کی ریموول جو نا وہ بھی بڑی فاسٹ ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم نئی فیچرز ایڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی بڑی تیزی سے جو نا وہ ایڈ کیے جا سکتے ہیں. کنٹینیوسلی جو نا وہ فیڈ بیک بھی آتی رہتی ہے, کنٹینیوسلی ٹیسٹنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے, اور اس کے علاوہ بھی دوسرے فائدے جو نا وہ یونیفائڈ ماڈل سے اچیو کیے جا سکتے ہیں. تو یہ جو یونیفائڈ ماڈل ہے یہ بنیادی طور پہ ڈیو آف ماڈل ہے جس میں یہ ساری کی ساری چیزیں جو نا وہ یونیفائڈ ہیں. تو اس کی وجہ سے ہمیں جو ڈفرینٹ قسم کے جو نا وہ فائدے جو نا وہ مل سکتے ہیں, وہ ہم نے کچھ فائدے جو نا وہ ڈسکس بھی کیے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ان 4 فیچرز کی وجہ سے ایک تو یہ ہے کہ ٹائم جو نا وہ ٹائم کنزمپشن جو نا وہ بہت کم ہو جاتی ہے. ہم ایکسپیڈائٹلی سروسز کو ڈیولپ کر سکتے ہیں, ڈپلوائے کر سکتے ہیں, آپریٹ کر سکتے ہیں اور ان کے بگس یا ایشوز وغیرہ کو ریموو کر سکتے ہیں. اس کی وجہ سے آف کورس پروڈکٹیوٹی انکریز ہوتی ہے, یعنی کہ لوگ کسی فیڈ بیک کے منتظر ہوتے ہیں, they don't need to wait anymore. They have integrated systems, they have automated feedback systems, so they quickly get the feedback اور اس میں اپنی وہ جو نا وہ اپنے ٹاسک جو نا وہ سر انجام دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ یا سافٹ ویئر ڈیولپر کی طرف ڈیولپمنٹ میں دیکھا جائے تو جو ڈفرینٹ قسم کی ریلیزز ہیں یا اپ گریڈز ہیں یا نئے فیچرز ہیں وہ بڑے کوئکلی اور فاسٹ انداز میں جو نا وہ انٹروڈیوس کروائے جا سکتے ہیں, بگس کو جو نا وہ فکس کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو نا ہم نے یہ بھی بات کی تھی کہ بگس اور ان کے فکسز جو نا وہ کافی تیز ہو جاتے ہیں, آٹومیٹڈ ٹیسٹنگس جو نا وہ ہو جاتی ہیں, پھر کلاؤڈ انفراسٹرکچر کو بھی ہم یوز کر سکتے ہیں. تو دیز آر سم آف فیچرس جس کی وجہ جو کہ بنیادی طور پہ آٹومیشن کی وجہ سے ہوتے ہیں. اسی طرح سے کنفیگریشن مینجمنٹ کا بھی جو نا وہ کچھ جو نا وہ فائدے ہیں جس کی وجہ سے جو نا وہ ڈیو آپس میں جو نا وہ کافی افیکٹو جو نا وہ ثابت ہوتا ہے. For example, DevOps ensures the applications to interact with only those resources that are concerned with the environment in which it runs. تو اس کے علاوہ جو configuration files are not created where the external configuration to the application is separated from the source code. اور اسی طرح سے configuration file can be written during deployment or they can be loaded at the runtime depending on the environment in which it is running. یہ ہم نے اس کی already جو نا اس کے اوپر ڈسکشن کی تھی. انٹیگریشن کے متعلق بھی ہم نے بات کی ہے. انٹیگریشن سے جو نا بہت سے پروسیسز جو نا وہ فاسٹر ہو جاتے ہیں, سیفر ہو جاتے ہیں, ریلائبل ہو جاتے ہیں, ٹیسٹنگ بھی جو نا ایزی ہو جاتی ہے, کوڈ ڈیولپمنٹ بھی جو نا ایکسپیڈائٹ ہو جاتی ہے. پھر لاسٹلی جو نا کلیبوریشن تھی, کلیبوریشن کی بھی ہم نے بات کی کہ دس واز دی ون آف دی میجر ڈرائیور کہ جو نا آرگنائزیشنز فیل کرتی تھی کہ ڈفرینٹ سیکشنز جو نا وہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس جو نا وہ انڈیپینڈنٹ موڈ میں کام کر رہے ہیں یا آئسولیشن میں کام کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے کافی ساری ایشوز جو نا وہ جنریٹ ہوتے تھے. تو یہ جو 4 فیچرز ہیں یہ بنیادی طور پہ ڈرائیورز تھے ڈیو آپس ایک یونیفائڈ ماڈل کی ریکوائرمنٹ کے حوالے سے. ہم نے کافی ساری جو نا وہ بات کی ہے کہ ڈیو آپس جو نا وہ کولیبوریشن انیبل کرتا ہے, انٹیگریٹ بہت سے پروسیس کو انٹیگریٹ کر دیتا ہے, آٹومیشن انٹروڈیوس کرواتا ہے یہ, اور اس کے علاوہ جو نا وہ کنفیگریشنز کو ہم مینیج کر سکتے ہیں افیکٹولی. لیکن یہ تو اس کے فائدے ہیں, ہم نے ان بینیفٹس کو ہم نے ڈسکس بھی کیا ہے. لیکن اس کے برعکس جو نا وہ کچھ جو نا وہ ڈاؤن سائڈس بھی ہیں. ڈاؤن سائڈ آئی تھنک دے آر ناٹ دی جو نا کہ ایسے ڈاؤن سائڈس نہیں ہیں یا ایسے ڈس ایڈوانٹیجز نہیں ہیں جس کی وجہ سے آرگنائزیشنز جو نا وہ اس میتھڈولوجی کو اڈاپٹ نہ کریں.
بلکہ اس میں جو میجر ایشو ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے پاس جو ڈیزائرڈ لیول آف سکلز ہے وہ جو نا اس لیول کے اس اسکل لیول کے لوگ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہوتے ہیں آرگنائزیشنس کو. عام طور پہ اس میں پرابلمس جو نا وہ ہوتی ہیں. فار ایگزامپل ایک ڈیولپر تو ہو سکتا ہے لیکن اس کو آٹومیشن ٹیکنالوجیز وغیرہ کا جو نا نالج عام طور پہ کم ہوتا ہے, یا آپریشنس انٹیگریشن وغیرہ کا نالج جو نا وہ کم ہوتا ہے, یا پھر جو نئے ٹولز ہیں ڈیوپس میں جیسے ڈاکرس ہیں یا آٹومیشن کے لیے سیلینیم ہے یا دوسری ٹیکنالوجیز ہیں, تو ان کا نالج جو نا وہ عام طور کم ہوتا ہے. اگر نالج بھی ہو تو سکلز اس میں عام طور پہ کم ہوتے ہیں. لیکن آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ کوئی ایسا جو نا وہ ایشو ہے کہ جس کی وجہ سے آرگنائزیشنز جو نا اس کی طرف موو نہ کریں, بلکہ دے کین موو, اور ان چیزوں کو ٹریننگس وغیرہ سے جو نا وہ امپروو کیا جا سکتا ہے. اگر ہم ڈیو آپس کے آرکیٹیکچر کی بات کریں تو ڈیو آپس کے آرکیٹیکچر کو تو ہم نے پہلے بھی جو نا وہ تھوڑا سا ڈسکس کیا ہے. اس میں جو ڈفرینٹ قسم کے کمپوننٹس ہیں وہ بنیادی طور پہ دو ہی ہیں. ایک تو ایک کیٹیگری جو نا وہ ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ ہے, اور دوسری جو نا کیٹیگری آپریشنس سے ریلیٹڈ ہے. آپریشنس کے ڈفرینٹ کمپوننٹس کو ہم نے پریویس سلائیڈ کے اوپر دیکھا تھا. یہاں پہ بھی جو نا وہ کچھ کمپوننٹس کو جو نا وہ جو اوور لیپڈ کمپوننٹس تھے ان کو ریموو کر کے ایک ہی جو نا وہ ایک ہی بار جو نا وہ یہاں پہ دکھایا گیا ہے, جیسے آپریشنس ہیں یا ریلیز ہے. یہ جو نا وہ آرکیٹیکچر ڈیولپمنٹ پہ اب ایگزسٹ نہیں کر رہی, بلکہ اٹ ہیز بین موو ٹو دی آپریشنس. کیونکہ ایٹ دی اینڈ جو آپریشن سائٹ کے اوپر بھی جب انسٹالیشن کمیشننگ اور ایکسیپٹنس ٹیسٹنگ وغیرہ ہو رہی ہوتی ہے تو اس کے بعد ہی سسٹمس کو جو نا وہ سروسز کو ان پروڈکشن لایا جاتا ہے. تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو وہ کافی ساری چیزیں یہاں پہ جو نا وہ مرج کر دی گئی ہیں. اب یہ اگر ہم بیلٹ کی بات کریں تو اس میں جو تو عام طور پہ کاسٹ ہوتی تھی وہ انڈیویجول ریسورس کی یوٹیلائزیشن کی بیس کے اوپر جو نا وہ کی جاتی تھی, جبکہ ڈیو آپس کی صورت میں چونکہ ہم کلاؤڈ ٹیکنالوجیز کو بھی یوز کر سکتے ہیں تو اس صورت میں یہ ہے کہ ہم جو ہمارے ریسورسز ہیں وہ ہم کمبائنڈ کلاؤڈ بیسڈ یا شیئرڈ ماڈل کو جو نا وہ یوز کر سکتے ہیں, جس کی وجہ سے کاسٹ جو نا وہ ریڈیوس ہو جاتی ہیں. پھر اسی طرح سے اگر ہم کوڈنگ کی بات کریں تو ڈیولپرز عام طور پہ جو نا وہ اسکریچ سے جو نا وہ پریویس ماڈلس میں جو نا وہ اسکریچ سے کوڈس جو نا وہ ڈیولپ کرتے تھے ہر پروجیکٹ کے لیے یا ہر سروس کے ماڈیول کے لیے. لیکن یہ ہے کہ جو ڈیو آپس کے ڈفرینٹ ٹولس ہیں لائک گٹ ہے, تو اس کی وجہ سے ہم کوڈ کو جو نا ری یوز جو نا وہ کر سکتے ہیں, تو یعنی کہ ایگزسٹنگ کوڈس کو دوبارہ سے یوز کر سکتے ہیں, کسٹمائز کر سکتے ہیں, یا اس کو کچھ سرٹن چینجز کے ساتھ اس کو جو نا وہ انہینس کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے کوڈنگ جو نا وہ کافی جو نا وہ امپروو ہوتی ہے. اس کے بعد جو ٹیسٹنگ کے لیے جو نا وہ بھی یہ ہے کہ ڈفرینٹ قسم کے ٹولس اویلیبل ہوتے ہیں جس میں آٹومیٹڈ ٹیسٹنگ جو نا وہ کی جا سکتی ہیں. اس کو ہم نے کافی ڈیٹیل کے ساتھ جو نا وہ ڈسکس بھی کیا ہے, اور آٹومیٹڈ ٹیسٹنگ کے ہم نے ڈفرینٹ ایڈوانٹیجز کو بھی ہم نے دیکھا ہے. پھر جو پلاننگ کا ایسپیکٹ ہے یہ ہے کہ ڈیو آپس بنیادی طور پہ ایجائل ایس ٹی ایل سی کی بیس کے اوپر جو نا وہ بلڈ کیا گیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ایز آن ریکوائرڈ جیسے ہی کوئی جو نا وہ نیڈ جو نا وہ جنریٹ ہوتی ہے, کوئی کسی قسم کی کوئی باگ وغیرہ فکس ہوتا ہے, اس کو امیجیٹلی جو نا وہ اس کا سولوشن جو نا ڈیولپ کیا جاتا ہے, یا اس کو امیجیٹلی اس کو ایڈریس کر لیا جاتا ہے. تو ایجائل میتھڈولوجی کی وجہ سے جو پروسیسز ریکوائرمنٹس کلیکشن کا یا ریکوائرمنٹس ڈیفینیشن کا یا ریکوائرمنٹس انجینئرنگ کے لیے جو ہم چیزیں فالو کرتے تھے وہ ایجائل میتھڈولوجی والی ہی ہیں, جیسے اس پہ اسٹوری بورڈس تھے سب کچھ وغیرہ. تو یہ سب چیزیں جو نا وہ ڈیو آپس میں بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. پھر مانیٹرنگ اور ڈپلائمنٹ آپریشنز, اس کو میرا خیال سے ہم نے اس کورس میں کافی ساری جو نا وہ بات کی ہے ڈفرینٹ حوالے سے. تو ڈیو آپس میں جو نا بنایا طور پہ کنٹینیوس مانیٹرنگ ہوتی ہے, اور اس سے کنٹینیوسلی لاگ چیکنگ بھی وغیرہ بھی جو نا وہ ہو سکتی ہے, جس کی وجہ سے جو نا وہ کافی ساری امپرومنٹس جو نا وہ کوئکلی جو نا وہ ہو سکتی ہیں, یا کوئکلی فیڈ بیک جو نا اس کی مل سکتی ہے. پھر اگر ہم ڈپلائمنٹ کی بات کریں تو ڈپلائمنٹس جو نا وہ آٹومیٹڈ بھی ہو سکتی ہیں, ان کی آپٹیمائزیشن جو نا وہ ہوتی ہیں جس میں اسکیجولڈ جو نا وہ آٹومیٹڈ ڈپلائمنٹس بھی جو نا وہ ہو سکتی ہیں. آپریشنس کی بھی اگر ہم دیکھیں تو ٹریڈیشنل آپریشنس اس میں یوز نہیں ہوتے ہیں, بلکہ کولیبریٹو موڈ میں جو نا وہ آپریشنس اور کنفیگریشن مینجمنٹ وغیرہ جو نا وہ ہوتی ہیں.
जो फाइनली ये है कि जो रिलीजेस होती हैं, सॉफ्टवेयर रिलीजेस होती हैं, वो ऑटोमेटेड होती हैं, और वो जो करंट इश्यूज होते हैं उनको एड्रेस भी जो ना वो उसमें किया होता है। और ये भी ऑटोमेटेड रिलीज मैनेजमेंट होती है। ऐसा नहीं है कि सेपरेटली जो ना इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर जो ना रिलीजेस को जो ना वो इशू किया जाता है। अब अगर हम डेवऑप्स के लाइफ साइकिल की बात करें तो बुनियादी तौर पे जो डेवऑप्स के लाइफ साइकिल की जो बुनियादी करेक्टरिस्टिक है वो ऑटोमेशन और कंटिन्यूअस है। यानी कि जो डिफरेंट किस्म के जो प्रोसेसेस हैं या डिफरेंट किस्म के टास्क हैं या फेजेस हैं वो एक तो ऑटोमेटेड हैं और ये कि वो कंटिन्यूअस हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो कोडिंग जो है ना वो कंटिन्यूअस कोडिंग होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि जैसे डेवलपर्स पुराने स्टाइल में जब कोई प्रोजेक्ट रिलीज होता था तो तभी प्रोजेक्ट जो है ना वो कोडिंग करते थे। यहाँ पे कोडिंग हर वक्त जो है ना वो उनको कुछ ना कुछ करना पड़ता है क्योंकि उनको फीडबैक मिलती रहती है, नई नई चीज़ें जो है ना मिलती रहती हैं, तो वो नई नई बेल्ट जो है ना वो उनको रिलीज करने ही पड़ते हैं। इसी तरह प्लानिंग भी ऑलवेज जो है ना वो हो रही होती है, कंटिन्यूस प्लानिंग हो रही होती है क्योंकि मॉनिटरिंग भी हो रही होती है। मॉनिटरिंग से कुछ चीज़ें जो है ना वो जो है ना वो भी कंक्लूड हो रही होती हैं। तो इस वजह से जो ना वो एक प्लानिंग के बाद जो ना वो नई कोडिंग भी होती है, फिर नए बेल्ट्स भी आते रहते हैं, कंटिन्यूसली टेस्टिंग भी होती रहती है, रिलीजेस भी है जो ना वो आती रहती हैं कंटिन्यूसली, और डिप्लॉयमेंट्स भी जो ना बड़ी फास्टली जो ना हो रही होती हैं। ऑपरेशंस तो ऑलरेडी जो ना वो कंटिन्यूसली जो ना वो होते हैं और सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर्स जो ना उसमें ऑलवेज इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन यहाँ पे ये है कि ऑपरेशंस के बाद जो फीडबैक होती है, जो कंसर्न्स होते हैं, वो भी कंटिन्यूसली जो ना वो डेवलपर्स को जो ना वो एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं। या ये है कि ये बेसिकली ये कोऑर्डिनेशन जो ना वो बाई डायरेक्शनल है। यानी कि अगर जो कोई ऐसी चीज़ें हैं जो ऑपरेशंस में है लेकिन वो उनको जो ना किसी पर्टिकुलर तरीके से जितना मैनेज किया जा सकता है तो डेवलपर्स उस हवाले से वो कम्युनिकेट भी कर सकते हैं ऑपरेशंस की टीम को। तो अगर हम डेवऑप्स के साइकिल की बात करें तो वो सारी की सारी चीज़ें जो ना यहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं जो हमारे ऑपरेशंस और डेवलपमेंट में थी, बट दे आर इन ए कंटिन्यूस फैशन मोड और ऑटोमेटेड फैशन में। दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, कंटिन्यूस और ऑटोमेटेड, ऑल दी फेजेस। फिर अगर हम इसके वर्कफ्लो की बात करें तो चूंकि हमने ये बात की कि डेवऑप्स ना वो एजाइल मेथोडोलॉजी के ऊपर जो ना वो डेवलप करता है, जिसमें सिक्वेंशियल जॉब एग्जीक्यूशन थी, फैन इन और आउट रिपोजिटरी का कॉन्सेप्ट था, ब्रांच लेवल फिल्टरिंग वगैरह होती थी और पैरेलल जॉब एग्जीक्यूशन वगैरह भी होती थी। ये जो ना आपने सारी जो ना डिफरेंट किस्म की करेक्टरिस्टिक्स एजाइल मेथोडोलॉजी के अंदर जो ना वो पढ़ी होंगी, और आई होप यू अंडरस्टैंड ऑल दीज थिंग्स। डेवऑप्स के जो ना वो बेसिक प्रिंसिपल्स क्या हैं, हमने कुछ उसके फीचर्स की बात की है और उसके लाइफ साइकिल की भी बात की थी, जिसमें ये हमने देखा था कि जो कंटिन्यूस डिलीवरी या कंटिन्यूस हर चीज़ के साथ जो है अगर कंटिन्यूस लगा दें तो वो बेसिकली जो ना वो डेवऑप्स का जो ना वो फीचर बन जाता था। तो ये डिलीवरी, फास्ट रिएक्शन, एक्सपेडिशन और फीडबैक, ऑटोमेशन, ये सारे के सारे जो ना वो बुनियादी तौर पे जो ना वो बुनियादी जो ना वो प्रिंसिपल से, बुनियादी फीचर्स से डेवऑप्स के। लेकिन अगर हम इसके अलावा भी देखें तो कुछ जो ना फंडामेंटल प्रिंसिपल्स इसमें आ जाते हैं। नंबर एक तो है कि एंड टू एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो ना डेवऑप्स में डिफाइन की जाती है। एंड टू एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब क्या है कि डेवऑप्स टीम्स नीड टू प्रोवाइड परफॉर्मेंस सपोर्ट अंटिल दे बिकम द एंड ऑफ द लाइफ। इट enhances the responsibility and quality of the products engineered। ये जो ना वो अगर हम पुराने मॉडल्स में देखें तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता था क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव डोमेन्स डिफरेंट थी, फिर इसके बाद कुछ कोलैबोरेशन के पॉइंट्स भी अवेलेबल नहीं होते थे और इंटीग्रेशंस वगैरह या ऑटोमेशंस वगैरह भी नहीं होती। और दूसरा जो उसका जो प्रिंसिपल है वो कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट का है। जैसे कि हमने बात की है पहले भी कि मॉनिटरिंग ऑलवेज हो रही होती है, टेस्टिंग ऑलवेज हो रही होती है, कोडिंग ऑलवेज आ रही होती है और रिलीजेस भी ऑलवेज आ रही होती हैं। तो इसका मतलब है कि हमें इम्प्रूवमेंट जो है ना वो कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट जो है ना वो मिल रही होती है। फिर हम अगर ऑटोमेट की बात करें तो इसके ऊपर भी हमने काफ़ी डिस्कशन की है कि ऑल थिंग्स विच आर पार्ट ऑफ दी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट या ऑपरेशंस के, वो सारी की सारी ऑटोमेटेड स्टाइल में मैनेज की जाती हैं। तो दिस इज द फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ द
DevOps, जिसकी वजह से बहुत सारे इश्यूज, बहुत से दूसरे बेनिफिट्स जो ना वो हमें मिलते हैं. फॉर एग्जांपल अगर हम कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट की बात करें तो दिस इज बेसिकली ए पॉसिबल, दिस इज ओनली पॉसिबल बिकॉज वी हैव ऑटोमेशन, we have automated testing, we have automated monitoring, log collection and planning and like these things. इसी के बाद इसके बाद ये है कि चूंकि फीडबैक्स जो ना वो डायरेक्टली रियल यूजर्स की तरफ से आ रही होती हैं, तो हमारे जो एप्लीकेशंस होते हैं या डिफरेंट एप्लीकेशंस के कंपोनेंट्स होते हैं वो कस्टमर सेंट्रिक होते हैं, यानी कि व्हाट द कस्टमर नीड्स, व्हाट द यूजर नीड, दैट इज डेवलप्ड. उसको इस तरह से जो ना वो इम्प्लीमेंट किया जाता है. ये नहीं होता कि डेवलपर्स जैसे चाह रहे हैं उसको वैसे कर दिया जाए, या देयर अंडरस्टैंडिंग इस केस को ऐसे किया जाना चाहिए कि इसको इस तरह से कर लिया जाए. ये उस सूरत में होता था जब यूजर्स के साथ जो ना डिस्कनेक्शन होता था, यानी कि यूजर्स ऑपरेशन टीम्स जो ना वो आइसोलेशन में होती थी और डेवलपर्स को इस चीज़ का आइडिया नहीं होता था कि ऑपरेशन टीम्स जो ना क्या चाह रही हैं, ये एंड यूजर्स जो ना वो क्या चाह रहे हैं. तो इस हवाले से तो फंडामेंटल एक जो प्रिंसिपल है वो डेवऑप्स का, वो है कि कस्टमर सेंट्रिक एक्शंस जो ना वो होने चाहिए. इसके बाद अगर हम देखें तो मॉनिटरिंग और टेस्टिंग एवरीथिंग, दिस इज ऑटोमेटेड मॉनिटरिंग और ऑटोमेटेड टेस्टिंग. वी हैव डिस्कस्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स अबाउट इट. और ये भी एक जो ना वो डेवऑप्स का फंडामेंटल प्रिंसिपल है जिसको इंश्योर किया जाता है. फिर वर्क एज अ टीम, वन टीम, जैसे हमने पहले भी बात की है कि ऑपरेटर्स या ऑपरेशनल इंजीनियर्स या सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर्स डू नॉट कंसिडर दैट दे आर जस्ट पार्ट ऑफ दी यानी कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ ऑपरेशंस के साथ ही है, बल्कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो ना वो एंड टू एंड लाइफ साइकिल के अंदर जो ना वो फॉल करती है, एंड दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दिस थिंग्स. लेकिन ये कि उनका रोल जो ना वो फिक्स होता है, व्हाट दे कैन डू एंड व्हाट दे हैव टू डू, दैट इज ऑलरेडी डिफाइंड. फिर ये है कि जो आमतौर पे प्रैक्टिसेस होती हैं, ये इनके मतलब भी हमने ऐसे प्रैक्टिसेस के मतलब हमने काफ़ी सारी जो ना वो बात की हैं, पहले भी बात की हैं जो ना हमारे प्रीवियस डिस्कशन में. सेल्फ कॉन्फ़िगरेशन, सेल्फ सर्विस कॉन्फ़िगरेशन, ये एक जो ना वो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जो डेवऑप्स में यूज़ होती हैं. कंटिन्यूस बिल्ड्स हैं, इंटीग्रेशन है, डिलीवरी है, टेस्टिंग है, प्रोविजनिंग और रिलीज मैनेजमेंट वगैरह. इन चीज़ों को हमने काफ़ी पहले डिस्कस किया है, लेकिन डेवऑप्स में ये कॉमन प्रैक्टिसेस हैं, यानी कि इंक्रीमेंटल टेस्टिंग, ये जो ना वो करंटली जो ना वो डेवऑप्स में ये प्रैक्टिसेस जो ना वो फॉलो की जाती हैं. फिर फाइनली इस डेवऑप्स को कंक्लूड करने से पहले आई जस्ट वांट टू गिव यू अ रिव्यू ऑफ डिफरेंट टूल्स जो कि डिफरेंट टाइप्स की जो ना वो डेवऑप्स की रिक्वायरमेंट्स हैं उनको मीट करने के लिए जो ना इस वक्त अवेलेबल हैं. और अगर आप जो ना डेवऑप्स में जो ना वो अपना फ्यूचर या मज़ीद लर्न करना चाहते हैं या आप इसको एज ए कैरियर स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आप इन टूल्स के मतलब जो ना वो इन्फॉर्मेशन लर्न कर सकते हैं, इनको जान सकते हैं. they are not any specific, they are no more specific to the developers or operations, but they are related to now DevOps, the end to end teams. जब आप जॉब्स के लिए जाते हैं या आपको ऑपरेशंस के लिए जो ना इंटरव्यू होता है, तो उसमें आपसे इन सारी चीज़ों के मतलब जो ना पूछा जा सकता है, बिकॉज दे आर रिलेटेड टू दी ऑपरेशंस एज वेल एज टू दी डेवलपमेंट. सबसे पहले अगर हम देखें तो जो एक सेट ऑफ डिफरेंट किस्म के टूल्स हैं वो एक पपेट, एनसिबल, डॉकर, एनगियोस और शेफ. इसमें आई एम श्योर कि आप डॉकर से तो जो ना वेल अवेयर है, क्योंकि हमने अपने जो लैब्स थी IT601P की, उसमें डॉकर टेक्नोलॉजी को यूज़ किया था. हमारी डिफरेंट सर्विसेज जो थी वो कंटेनर्स के ऊपर ही रन कर रही थी. हमने वो देखा कि आप कितनी क्विकली हम डिफरेंट किस्म की सर्विसेज जो ना वो डिप्लॉय कर सकते थे. फॉर एग्जांपल अगर हम DNS की सर्विस को डिप्लॉय करना था, या वेब सर्विस को डिप्लॉय करना था, या डेटाबेस को डिप्लॉय करना था, या फिर लॉग एनालिसिस की हमने सर्विस जो है डेवलप की थी, इट वाज क्वाइट फास्ट. अगर हम रियल मशीन्स के ऊपर या वर्चुअल मशीन्स के ऊपर उसको बिल्ड करना चाहते तो इट मे हैव टेकन अ लॉट ऑफ टाइम. तो इस हवाले से डॉकर के मतलब तो आई थिंक यू आर ऑलरेडी वेल अवेयर ऑफ दैट वन. लेकिन पपेट के मतलब ये है कि ये जो ना ये भी डेवऑप्स की जो एरिया में काफ़ी सारा यूज़ होता है, और बुनियादी तौर पे इसको यूज़ किया जाता है डिलीवरी और रिलीज मैनेजमेंट के लिए. जो डिफरेंट किस्म की चेंजेस होती हैं उनकी मैनेजमेंट के लिए जो ना पपेट को जो ना वो यूज़ किया जाता है.
इसके जो बेसिक फीचर्स हैं वो ये है कि रिलीज वर्जनिंग के हैं, ऑटोमेटिक टेस्टिंग है और कंटिन्यूस डिलीवरी वगैरह के इसके स्पेसिफिक जो ना वो फीचर्स हैं। ये फीचर्स हमें कुछ और टूल्स के साथ भी जो ना मिल सकते हैं। तो उस सूरत में ये है कि आपके पास चॉइस होती है कि आप कौन सा टूल यूज करना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए। तो अगर हम इस हवाले से देखें तो ये पपेट जो ना वो ज़्यादातर जो डेवलपमेंट से रिलेटेड जिनके रोल्स होते हैं उनके लिए जो ना वो ज़्यादा जो ना वो यूज़फुल होता है, या उनको ज़्यादा उनके साथ जो ना उसको यूज़ करना पड़ता है। It enables to manage entire infrastructure as a code without expanding the size of the team. देखें, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यानी कि आप पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को एज ए कोड जो ना वो मैनेज कर सकते हैं। कैसे मैनेज कर सकते हैं? अगर आप डॉकर को देखें, हमने एक वेब सर्विस डिफाइन की, तो वेब सर्विस को डिफाइन करने के लिए हमें क्या चाहिए था? हमने बैकएंड के ऊपर सिर्फ डॉकर फाइल लिखी थी। डॉकर फाइल जब हमने लिखी तो उसमें हमने ऑपरेटिंग सिस्टम की वर्जन भी बता दी, उसमें हमने पैकेजेस भी बता दिए, उसमें हमने कॉन्फ़िगरेशंस भी बता दी, उसमें हमने आईपी एड्रेसेस वगैरह भी असाइन कर दिए, डीएनएस सर्वर की कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह भी डिफाइन कर दी। सारी की सारी कॉन्फ़िगरेशंस एक कोड के अंदर आ गई। तो जब अब मैं एक सर्विस को जो है डिप्लॉय करना चाहता हूँ तो बुनियादी तौर पे मैंने इस कोड को एग्जीक्यूट ही करना है। और ये एग्जीक्यूशन जो ना वो फर्स्ट टाइम जो ना वो शायद थोड़े पैकेजेस जो ना वो फैच करेगी, लेकिन जब आप इसको दूसरी टाइम जो ना वो उसको रन करेंगे तो इट विल बी क्विकली अप एज कम्पेयर टू दी वर्चुअल मशीन्स या दूसरे अवेलेबल चॉइसेस की निस्बत। फिर एनसिबल जो है, एनसिबल भी जो है एक डेवलप का टूल है which is open source IT engine that automates application development, deployment, cloud provisioning, intra-service orchestration, and IT tools. It makes DevOps teams to scale automation and speed up the productivity. Easy to deploy because it does not use any agents or custom security infrastructure on the client side, and by pushing modules to the clients. These modules are executed locally on the client side and the output is pushed back to the Ansible server. अब डॉकर की हमने पहले से जो ना वो बात की है। आई एम श्योर कि आप इससे जो ना वेल अवेयर हैं। आप इसमें मजीद जो ना वो डिटेल्स से ना पढ़ भी सकते हैं, और या फिर रेलेवेंट टॉपिक्स को भी आप देख सकते हैं। एंड ये जो है वो बुनियादी तौर पे जो ना वो एक और टूल है जो डेवऑप्स में यूज़ किया जाता है। इसको आमतौर पे it is used to determine the errors and rectify them with the help of network infrastructure, servers and log monitoring systems. log monitoring systems में अगर हम ELK की सर्विस हमने यूज की थी Elasticsearch की, which is very scalable, और it has different machine learning tools also available, जिसमें आप artificial intelligence को भी यूज कर सकते हैं या machine learning के different algorithms को यूज कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप डिफरेंट किस्म के सिम्टम्स से डिफरेंट किस्म की प्रॉब्लम्स जो ना अंडरलाइंग जो ना वो डिटेक्ट कर सकते हैं। या फिर जो ऑप्टिमाइजेशन ऑप्टिमल है, यानी कि जो कॉन्फ़िगरेशन ऑप्टिमल है, इसको भी आप मशीन लर्निंग से जो ना डिसाइड कर सकते हैं। जबकि चेफ जो है ना, दैट इज अनदर टूल यूज्ड फॉर डेवऑप्स एंड इट इज यूज्ड फॉर अचीविंग स्केल एंड स्पीड एंड कंसिस्टेंसी। ये जो ना क्लाउड बेस्ड जो ना वो टूल है, और इट इज बेस्ड ऑन रूबी लैंग्वेज, और ये जो ना बिल्डिंग ब्लॉक्स सच एज रेसिपीज एंड कुक। It is used in infrastructure automation and helps reducing manual and repetitive tasks for infrastructure management. इसी तरह से कुछ और टूल्स भी जो ना अवेलेबल हैं, जैसे जेनकिंस है, गिट है, साल्ट स्टैक है, स्प्लंक है और सेलेनियम है। गिट से आई थिंक यू आर अवेयर ऑफ दैट वन। गिट के हमने गिट रिपोजिटरीज की हमने बात की थी, और उसके हम जो ना उसको यूज भी किया था, जैसे हमने डिफरेंट किस्म की सर्विसेज को इंस्टॉल करने वक्त जो ना वो इनको यूज किया था। इसी तरह जो सेलेनियम है वो बेसिकली बुनियादों पे ऑटोमेशन के लिए है, जो क्लाइंट साइड की तरफ जो ना हम इसको जो ना वो यूज कर सकते हैं। इसके अलावा भी जो जेनकिंस हैं, साल्ट स्टैक है, स्प्लंक है, दीज आर important tools for DevOps teams